लेकर खुद नोटिस केस की समाअत 4 बजे तक मुलतवी कर दी गई है। अदालत ने हुकूमत और तहरीक इंसाफ को मुशावरत से एक तारीख देने का मशवरा दे दिया है। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। हमने राबता किया अपने नुमाइंदे साहले अब्बासी से। साहले, बताइएगा, सुबह 9:30 बजे से ये समाअत हो रही है, अब तक की समाअत की कार्रवाई क्या रही? देखिए, बिल्कुल अभी तक की जो अहम डेवलपमेंट है वो सामने आई है कि सुप्रीम कोर्ट ने हुक्मरान इत्तेहाद जिसमें मुख्तलिफ जमातें शामिल हैं उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मशावरत का कह दिया है, और इसी सिलसिले में मशावरत के लिए जो वक्त दिया गया है 4 बजे तक समाअत भी मुलतवी की गई है। और सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जो फ़रीक़ैन के जो अपोजिशन पार्टी के वकील हैं या जो हुक्मरान इत्तेहाद के वकला हैं उनको ये कहा गया है कि आप मशावरत करके आइन इलेक्शन के हवाले से कोई एक डेट पर जो है वो कंसेंसस बिल्ड करके यहाँ पर आएँ ताकि हम उसके अकॉर्डिंगली इलेक्शन कमीशन को हदायत दे सके। मेरे साथ कमर ज़ैदी मौजूद है। कमर, समाअत का मज़ीद हवाला बताइएगा। अब मशावरत का सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है अपोजिशन को भी और हुकूमत को भी, तो क्या देखते हैं आज इलेक्शन कमीशन की पार्टी की जानिब से कोई डेट मिल जाएगी सुप्रीम कोर्ट को? देखिए सौले, इसका कॉन्टेक्स्ट है और इसका कॉन्टेक्स्ट हम अपने नाज़रीन को बता देते हैं कि क्यों कहा गया चीफ जस्टिस की जानिब से ऐसा। समाअत के दौरान जो अदालत के सामने बात आई, जब गवर्नर KP के वकील और फिर इलेक्शन कमीशन के वकील ने अपने दलाइल दिए और उन दलाइल में उन्होंने कहा कि हमने एक दूसरे को खतो खिताबत की है, कॉरेस्पॉन्डेंस की है, जिस पर चीफ जस्टिस बहरम हुआ और चीफ जस्टिस ने कहा ये खतो खिताबत कब तक चलती रहेगी, आपने आइन में आपकी जिम्मेदारी थी कि डेट देनी है। इस पर चीफ जस्टिस ने बड़े वाज़ेह रिमार्क्स दिए कि ये डेट तो आपको देनी होगी। आइन के तहत सिस्टम को मफलूज नहीं किया जा सकता, आइन इसमें बड़ा वाज़े है और बड़ी क्लैरिटी के साथ उन्होंने कहा कि कोई ना कोई डेट तो अनाउंस करेगा। अब हमने डिसाइड ये करना है कि वो डेट आया कि इलेक्शन कमीशन ने अनाउंस करनी है या गवर्नर ने अनाउंस करनी है। इसके बाद फिर जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस बात को इनिशिएट किया। उन्होंने कहा, फारूक एच नाइक साहब, जब उन्होंने फुल कोर्ट की दरख्वास्त वापस ली, क्यों ना आप ऐसा करें कि अपनी पार्टी से मुशावरत करें और हुक्मरान इत्तेहाद आपस में मुशावरत करें, अपने लीडरान से पूछ लें, हम आपको टाइम दे देते हैं। मेरे वो जो पंचायत होता है, पंचायती दिमाग में मेरे ये बात आई और फिर उन्होंने कहा कि मैं ये चाहता हूं कि आप लोग तमाम मिलकर बैठकर कोई एक तारीख दे दें। इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि देखें, अगर हमने कोई फैसला कर दिया तो मुकदमेबाजी चलती रहेगी, क्योंकि चीफ जस्टिस ने ये रिमार्क्स दिए थे कि हम एक अगर तारीख मुकर्रर भी कर देते हैं तो उसके बाद हो सकता है कि इलेक्शन कमीशन दोबारा अदालत आ जाए कि उस तारीख पे हमारे पास ये चीज़ नहीं है, ये चीज़ नहीं है, हम नहीं करा सकते, तो फिर मुकदमा चलना शुरू हो जाएगा। तो चीफ जस्टिस ने कहा हमारे फैसले के बाद भी हो सकता है मुकदमात आपको फेस करने पड़े, लिहाजा आप दोनों फरीकैन मिलकर बैठ जाएं और मिलकर बैठकर कोई एक डेट डिसाइड कर लें। 4 बजे का टाइम दिया गया। फारूक एच नाइक ने इस पर कहा अदालत से कि यह समाअत मुलतवी कर दी जाए एक दिन के लिए, लेकिन अदालत ने उन्हें बिल्कुल टाइम नहीं दिया। चीफ जस्टिस वाज़े तौर पर यह कहते नजर आए कि आज के दिन हमने इस समाअत को कंक्लूड करना है, हम जैसे अपने नाज़रीन को भी बता रहे हैं, और आज के दिन ही चीफ जस्टिस सुबह 9:30 बजे से यह समाअत शुरू हुई है, जिसमें किया गया है। इसके बाद हाई कोर्ट एसोसिएशन के सदर जो आबिद जुबैरी साहब थे वो रिप्रेजेंट कर रहे थे। इसके बाद फिर इलेक्शन कमीशन के वकील को सुन लिया गया है, फिर गवर्नर KP के वकील को सुन लिया गया। अब PDM के जो वकील हैं फारूक एच नाइक साहब, जो कि पीपल्स पार्टी को भी रिप्रेजेंट करते हैं, वो ये बात कर रहे थे और फिर अदालत ने उन्हें मुशावरत का टाइम दिया है। जो अदालत के अहम रिमार्क सामने आए हैं वो हम अपने नाज़रीन के सामने रख देते हैं। अदालत ने कहा है कि आइन में ये वाज़े तौर पर लिखा है कि ये इस इलेक्शन प्रोसेस को मुकम्मल करना है, सिस्टम को मफलूज नहीं हम होने देंगे, हम सिस्टम को चलता रहना चाहते हैं कि ये चलता रहे। और इसी सिलसिले में उन्होंने कहा कि एक बंदे को तारीख का ऐलान करना होगा, हम इससे पहले कि मुकर्रर करें आप खुद बैठकर ये डिसाइड कर लें कि ये किसने करना है। साथ अदालत ने बरहमी का इजहार किया कि खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन की तारीख देने के मामले में क्या इलेक्शन कमीशन सोया हुआ था, तो इलेक्शन कमीशन के वकील ने जवाबन कहा कि हमने गवर्नर को ख़त लिख दिया था, फिर उस ख़त का जायज़ा लिया गया, उसके कंटेंट्स को देखा गया, फिर गवर्नर KP के जो है वकील आए, उन्होंने बताया कि ख़त जो इन्होंने हमें लिखा था, हमने जब वो पूछा कि उसमें हमें सिक्योरिटी के इंतजामात हमारे पास मुकम्मल हैं या नहीं है, हमारे पास फंड्स हैं या नहीं है, तो उसके बाद हमने इन्हें दोबारा ख़त लिखा। तो इस पर चीफ जस्टिस ने बरहमी का इजहार किया, क्या ये ख़तो खिताबत का सिलसिला ही चलता रहेगा या आपने किसी ने डेट अनाउंस करनी भी है। चीफ जस्टिस इस मामले पर और दीगर जजेस, जिसमें जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब हैं, जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, जिसमें जस्टिस मुनीब हैं, ये इस हवाले से बिल्कुल क्लियर हैं और क्लैरिटी के साथ वो कह रहे हैं कि इंतखाबात तो देखें कराने हैं, इसकी डेट तो आपने देनी है
اور وہ ڈیٹ کا تعین وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ سیاسی پارٹیاں مل کر خود کر لیں بجائے کہ یہ عدالت طے کرے۔ جی بالکل، سپریم کورٹ کے جو سامنے آئے ہیں اس کے مطابق سپریم کورٹ کسی طور بھی جو الیکشنز کی آئین کے مطابق 90 دن کا ٹائم ہے اس سے مزید تاخیر کی طرف نہیں جانا چاہتی، اسی لیے تو تمام پارٹیز ہیں ان کو مشاورت کا کہہ دیا گیا ہے اور 4 بجے وہ مشاورت کے بعد سپریم کورٹ کو جو ہے وہ ان کی پارٹیز کی طرف سے جو ڈیٹ جو متوقع ہے پنجاب اور خیبر پختونخوا الیکشن کے حوالے سے اس حوالے سے وہ آگاہ کریں گے، تو 4 بجے سماعت جو ہے وہ دوبارہ شروع ہوگی۔ جی اچھا صالح عباسی بتائیے گا، کیونکہ اب 3 بجے سے زیادہ کا وقت ہو گیا ہے، 4 بجے تک عدالت نے وقت دیا مشاورت کا، تو ذرائع اس حوالے سے کیا بتاتے ہیں، کیا مشاورت ہو سکے گی حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان، کوئی فیصلہ ہو سکے گا تاریخ کے حوالے سے؟ دیکھیے وہ حکومت کے جو وکیل ہیں ان کی جانب سے اپنی جو پی ڈی ایم کی جو مختلف قیادت ہے اس سے جو ہے وہ مشاورت کی جائے گی، جبکہ جو پی ٹی آئی کے وکیل ہیں، جو صوبائی اسپیکرز کے وکیل بیرسٹر علی ظفر ہیں، وہ اپنی پارٹی کی قیادت سے جو ہے وہ مشاورت کریں گے۔ جو دونوں کی مشاورت ہوگی وہ مشاورت سپریم کورٹ کے جو 5 رکنی بینچ ہے اس کے سامنے رکھی جائے گی، پھر اس کو دیکھتے ہوئے سپریم کورٹ آف پاکستان الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ہدایات بھی دے سکتا ہے، اور اس کا بیسکلی مقصد یہ ہے کہ اگر یہ مشاورت کا نہ کہا جاتا تو حکمراں اتحاد کی جانب سے اور اپوزیشن کی جانب سے مختلف ڈیٹ سامنے آ سکتی تھی، تو اس کے نتیجے میں الیکشن جو ہے 90 دن سے زیادہ جو ہے وہ اس کو مزید تاخیر ہو سکتی تھی۔ سپریم کورٹ پہلے ہی اپنے ریمارکس میں کہہ چکا ہے کہ آئین کی کوئی شک جو الیکشنز ہیں ان کو 90 دن سے زیادہ تاخیر کو جسٹیفائی نہیں کر سکتی، تو اس معاملے کو دیکھ کر سپریم کورٹ نے پارٹیز کو یہ ہدایت کی ہے، ان کے وکلا کو یہ ہدایت کی ہے کہ وہ مشاورت کر کے آئیں۔ اب یہ ابھی نہیں کہہ سکتے کہ جو حکمراں اتحاد ہے اور پی ٹی آئی ہے ان کے آپس میں بھی کوئی مشاورت ہوگی یا نہیں، البتہ جو وکلا ہیں وہ اپنی پارٹی قیادت سے ضرور مشاورت کریں گے اور اس کے بعد آ کر سپریم کورٹ کو آگاہ کریں گے۔ اس کیس سے متعلق ڈیٹیلز شامل کر رہے ہیں صالح عباسی، ساتھ ہی موجود رہے گا۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کی تاریخ کے تعین کے لیے سپریم کورٹ میں از خود نوٹس کیس کی سماعت ہوئی ہے اور اب اس سماعت کو 4 بجے تک ملتوی کیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے یہ حکم دیا ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں آپس میں مشاورت کریں اور تاریخ کا تعین کریں کہ کب عام انتخابات ہونے ہیں پنجاب اور خیبر پختونخوا میں۔ سپریم کورٹ اسلام آباد میں اہم سماعت کی کارروائی سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ گزشتہ روز جو 9 رکنی بینچ تھا وہ ٹوٹ گیا تھا، جس کے بعد 5 رکنی بینچ اس کیس کی سماعت کر رہا ہے۔ 4 بجے کا وقت دیا گیا ہے اور سماعت 4 بجے دوبارہ شروع ہوگی۔ سپریم کورٹ نے حکم دیا ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں، تحریک انصاف اور حکومت یہ فیصلہ کریں، تعین کریں کہ عام انتخابات خیبر پختونخوا اور پنجاب میں کب ہونے ہیں۔ بالکل، سپریم کورٹ اسلام آباد میں پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کی تاریخ سے متعلق از خود نوٹس کیس کی سماعت پر یہ 4 بجے تک ملتوی کی گئی ہے اور عدالت نے حکومت اور پی ٹی آئی کو مشاورت سے ایک تاریخ دینے کا مشورہ دیا ہے۔ یہ آپ کو خبر دے رہے ہیں کہ سماعت کو ملتوی کر دیا گیا ہے، 4 بجے ایک بار پھر سے سماعت شروع ہوگی اور چیف جسٹس کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ حکومت اور پی ٹی آئی کے جو وکلا ہیں وہ آپس میں مشاورت کریں اور ایک تاریخ دیں، اور جو ہم تاریخ دیں گے اسی کے حوالے سے پھر آگے مشاورت بھی بڑھائیں گے، جبکہ چیف جسٹس کی جانب سے اہم ریمارکس بھی سامنے آئے ہیں اور یہ وقت دیا گیا ہے 4 بجے کا کہ مشاورت کر کے ایک تاریخ مقرر کی جائے اور پھر ہمیں آگاہ کیا جائے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کی تاریخ کے تعین کے لیے سپریم کورٹ میں از خود نوٹس کیس کی سماعت جاری تھی، جسے 4 بجے تک ملتوی کیا گیا ہے۔ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ گزشتہ روز کیس کی سماعت کرنے والا جو سپریم کورٹ کا 9 رکنی لارجر بینچ تھا وہ ٹوٹ گیا تھا اور جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے علاوہ جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس یحییٰ افریدی نے بھی کیس سننے سے معذرت کر لی تھی، اور اب 5 رکنی بینچ چیف جسٹس پاکستان کی سربراہی میں اس کیس کی سماعت کر رہا ہے، جبکہ اس سماعت میں وقفہ آیا ہے 4 بجے تک۔ 4 بجے ایک بار پھر سے اس سماعت کا آغاز ہوگا اور مشاورت کے لیے وقت دیا گیا چیف جسٹس کی جانب سے کہ حکومت اور پی ٹی آئی کے وکلا مشاورت کریں اور کوئی ایک تاریخ متعین کریں، اس کے بعد ہمیں آگاہ کیا جائے۔ 5 رکنی بینچ میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس منیب اختر، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس جمال مندوخیل شامل ہیں۔ سماعت کی کارروائی سے متعلق ہم آپ کو مسلسل اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ سپریم کورٹ از خود نوٹس کیس کی سماعت شام 4 بجے تک اس میں وقفہ ہے، اس کو ملتوی کیا گیا ہے اور عدالت نے حکم دیا ہے کہ پی ٹی آئی اور حکومت آپس میں مشاورت کرے اور ایک تاریخ دے۔ چیف جسٹس نے دوران سماعت یہ استفسار کیا ایڈوکیٹ جنرل سے کہ ہم فیصلہ کر بھی دیں تو مقدمہ بازی چلتی رہے گی۔ چیف جسٹس نے کہا کہ مقدمہ بازی عوام اور سیاسی جماعتوں کے لیے مہنگی ہوگی۔ چیف جسٹس نے اہم ریمارکس
है कि कोई भी आईनी इदारा इंतखाबात की मुद्दत नहीं बढ़ा सकता। चीफ जस्टिस ने कहा कि अदालत के अलावा किसी को इंतखाबी मुद्दत बढ़ाने का इख्तियार नहीं है। ठोस वजूहात का जायज़ा लेकर ही अदालत हुक्म दे सकती है। हमें ज्वाइन किया है माहिर कानून एडवोकेट लतीफ़ खोसा साहब ने। बहुत शुक्रिया आपका वक्त का। लतीफ़ साहब, कहिएगा इस समात को अब तक आपने किस अंदाज में देखा है, और साथ में ये भी आपसे जानना चाहेंगे कि अगर पीटीआई और हुकूमत एक तारीख पर मुत्तफिक नहीं होते हैं तो आगे क्या होगा? क्या दोबारा सियासी बहरान बनता नजर आ रहा है पंजाब में? एडवोकेट लतीफ़ खोसा साहब से हम रब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। समात से मुतालिक हम आपको अपडेट करते आ रहे हैं। आज इसकी चौथी समात है। गुज़श्ता समात पर जो 9 रुकनी बेंच था वो टूट गया था, और अब इस समात से मुतालिक हम आपको मुसलसल अपडेट कर रहे हैं। सीनियर तज्ज़ियाकार और एंकर पर्सन मुजाहिद बरेलवी साहब ने इस वक्त हमें ज्वाइन किया है। सर बताइएगा, एक बार फिर से समात मुलतवी हो गई है, 4 बजे आगाज़ होगा, कैसे देख रहे हैं आप? क्या हुकूमत और पीटीआई में मुशावरत हो सकेगी? क्या कोई फैसला हो सकेगा तारीख से मुतालिक? नहीं, इसमें कोई मुशावरत का मसला ही नहीं है। देखें, ड्यू डेट जो है वो इलेक्शन की वैसे भी ऑफिशियली जो अक्टूबर में आ रहे थे अगस्त बनती है। आपको भी इल्म है कि इलेक्शन कराने के लिए 90 दिन की जरूरत होती है अगस्त। बात यह है कि ये बड़ी हैरतनाक बात है कि 12 बेंचें गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट में गई हैं कि वो केपी और पंजाब में जिमनी इलेक्शन नहीं करा सकती। तो कैसे, जब आइन में लिखा है, आइन का आर्टिकल कहता है कि जो जब असम्बलियाँ डिसॉल्व हो जाएं तो उसके 90 के दिन के अंदर इलेक्शन कमीशन इलेक्शन करने का पाबंद है। बल्कि इससे ज़्यादा कहता है कि इलेक्शन कमिश्नर अगर इलेक्शन 90 दिन के अंदर नहीं कराता तो वो गद्दारी का मुर्तकिब होगा। वो अपनी जो उसके इलेक्शन कमीशन की हैसियत से उसकी जो आईनी जिम्मेदारियाँ हैं अगर वो नहीं करेगा, पामाल करेगा, तो वो काबिल सज़ा कराएगा। ये मैं नहीं कह रहा, कि जैसे शाइख उस्मानी जैसे सीनियर जज का कहना है, यानी कि वो अगर 90 दिन के, और आप देखिए वक्त गुजर रहा है, 3 हफ्ते गुजर चुके हैं गालिबन, और मजीद महीना रह गया है। ये ठीक जो है, अगर जैसा कथा कलामी के लिए माफ़ी चाहूँगा। आप ये कह रहे हैं कि ज़ाहिर आइन में लिखा है कि 90 रोज़ में ही इंतखाबात होने हैं, तो इस पर फैसले की ज़रूरत नहीं है। माहिर कानून एडवोकेट लतीफ़ खोसा साहब ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया आपका वक्त। लतीफ़ साहब, कहिएगा आज की समात जो अब तक समात हुई है उससे आप क्या अखज़ करते हैं, और अगर पीटीआई हुकूमत एक तारीख पर मुत्तफिक नहीं हो पाते हैं तो आगे की कार्रवाई क्या होगी इस समात की? देखिए, मेरा नहीं ख्याल कि कोई और चीज मुमकिन है, इसलिए कि आइन में बड़ा वाज़ेह लिखा हुआ है कि जो गवर्नर 105 आर्टिकल में कि गवर्नर जो तारीख देगा नॉट लेटर देन 80 डेज 90 डेज, तो 90 दिन के बाद तो इलेक्शन की तारीख दे ही नहीं सकते। तो सुप्रीम कोर्ट जो है आइन को नाफिज करेगी। सुप्रीम कोर्ट ने आइन की पासदारी का हल्फ उठा रखा है। ये हमारी गार्डियन है कॉन्स्टिट्यूशन की, और इसको इम्प्लीमेंट करने का एक ही रास्ता है कि 90 दिन के अंदर, नॉट लेटर देन। देखें, अगर तो होता कि 90 दिन के अंदर हो तब भी आप कह सकते थे कि डायरेक्टरी है, मैंडेटरी नहीं है, आगे पीछे हो जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन यहाँ तो लिखा है कि नॉट लेटर नहीं, यानी 90 दिन से आगे की तारीख नहीं देंगे रिजोल्यूशन के बाद। तो ये गवर्नर साहब ने जो माशाल्लाह, एक गवर्नर साहब तो तारीख ही नहीं दे रहे, और दूसरे गवर्नर पंजाब फरमाते हैं कि जो है ये मैंने तो तोड़ी नहीं है, तो इसलिए मैं कैसे तारीख दे सकता हूँ। ये भी उनकी बात बिल्कुल ऐसे अबस है, इसलिए कि जब अगर 48 घंटे के अंदर गवर्नर साहब उस समरी पर जो चीफ मिनिस्टर सूबाई असेंबली की तहलील की भेजते हैं, अगर उस पर वो दस्तखत नहीं करते तो वो डीम्ड टू हैव बीन डिसॉल्व्ड, यानी डीमिंग का मतलब ये है कि मुतसव्वर होगी कि वो जो है तहलील हो चुकी हो गई 48 घंटे के बाद, तो गवर्नर उसका हिस्सा बन जाता है। मैं खुद गवर्नर रहा हूँ, मैं खुद जब समरी को रिजेक्ट करता था और बाद में आती थी 10 दिन की जो आइन में कदगन लगाई हुई है, उसके बाद वो खुद ब खुद मुतसव्वर होता था, वो कानून बन जाता था, ऑर्डिनेंस बन जाता था, और उसके बाद एक सेक्शन ऑफिसर जो है वो ऑर्डर लिखता था और मेरे ही नाम का, यानी द गवर्नर इज प्लीज टू सो एंड सो, तो गवर्नर ही के नाम पर चूंकि सूबाई मामलात की जो है अहकामात होते हैं, तो ये रियासती आदाब में इस पे कोई दूसरी राय नहीं है। तो मुझे तो कोई ऐसा
آئین میں ہے کہ 90 روز میں ہی انتخابات ہونے ہیں. لطیف کھوسہ صاحب ساتھ ہی موجود رہے گا. ایڈوکیٹ خالد رانجھا صاحب نے ہمیں جوائن کیا. بہت شکریہ آپ کے وقت. خالد صاحب فرمائیے گا, آئین میں ظاہر ہے لکھا ہے کہ 90 روز کے اندر انتخابات ہوں گے. آج بھی سپریم کورٹ نے یہ ریمارکس دیے ہیں اور پہلی سماعت کے دوران بھی کہا گیا تھا کہ آئین کی خلاف ورزی سپریم کورٹ برداشت نہیں کرے گی. تو کیا ان ریمارکس سے ہم یہ اخذ کر سکتے ہیں کہ 90 روز میں انتخابات تو ہونے ہیں, بس فیصلہ یہ کرنا ہے کہ کس نے اعلان کرنا ہے؟ گزارش ہے جی کہ جو بھی فیصلہ ہونا ہے, الیکشن کمیشن کہتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ اس کو پورا اختیار ہے الیکشن ہولڈ کرنے کا. وہ کہتے ہیں جی ہمیں اختیار ہے ہولڈ کرنے کا, ہم اناؤنس کرنے کا اختیار نہیں ہے. گورنر کے متعلق کہا گیا کہ جب اسمبلی ڈیزالو کرے گے تو پھر 90 دن کے اندر الیکشن ہوگا. وہ کہتا ہے کہ مجھے کیونکہ میں نے اسمبلی ڈیزالو نہیں کی لہذا میں اس ذمہ داری کو قبول نہیں کرتا. الیکشن کمیشن میں نہ کرے, گورنر میں نہ کرے, تو لا کہتا ہے کہ the president has the power to do it. صدر صاحب نے اناؤنس کر دی ڈیٹ, اور اگر اناؤنس کر دی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد مسئلہ سپریم کورٹ آ گیا ہے. سپریم کورٹ نے فیصلہ یہ کرنا ہے کیا جو صدر صاحب کا آرڈر ہے کیا یہ ماورائے قانون ہے. اگر ماورائے قانون نہیں ہے تو پھر میں سمجھتا اس کے مطابق فیصلہ ہونا چاہیے, یا سپریم کورٹ آج خود ڈیٹ دے دے. یہ کنفیوژن ہے, آپس میں کٹھے ادارے نہیں بیٹھ رہے. سپریم کورٹ ایک بڑا ادارہ ہے, سپریم کورٹ آرڈر, تو اس میں جہاں تک ریکوائرمنٹ آف لا ہے وہ تو یہ ہے کہ 90 دن میں الیکشن ہونا ہے. آئین میں یہ ریکوائرمنٹ ہے, اور اس سے آف کرنا جو ہے یو اٹریکٹ آرٹیکل 6. تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ نوبت آنی چاہیے. اس میں الیکشن تو ہونا ہی ہے, اور اس کا کام تبھی آئے گا جب الیکشن ہو جائے گا. اچھا خالد رانجھا صاحب, اب حل کیا ہے؟ کیونکہ سپریم کورٹ نے تو یہ حکم دیا ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں آپس میں بیٹھ کے مشورہ کریں, 4 بجے تک وقت دیا گیا ہے. تو اب حل کیا نکلے گا؟ کیونکہ ابھی فواد چودھری صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ ہم تو قانون میں ترمیم کر سکتے ہیں اسمبلی میں جا کے. تو اب حل کیا ہے؟ سچویشن کہاں جاتی ہوئی آپ دیکھ رہے ہیں؟ حل اس کا یہ ہے کہ خدا را فیصلہ کرے کہ جو سیاسی معاملات ہیں وہ عدالت میں نہ آئے, اور عدالت کو ریفرین کرنا چاہیے سیاسی معاملات میں بلا انٹرفیئر کر دیں گے, اور نہ مسئلہ حل ہوتا ہے اور عدالت ہو جاتی ہے. اس میں اگر سپریم کورٹ اپنی دانش میں اپنی وزڈم میں کہتا ہے کہ they want to bring the parties on board, تو آپ کے خیال میں کتنی پارٹیز ہیں ہمارے ملک میں؟ How would you hear them? Would you hear them پارٹی بائی پارٹی؟ یہ تو پھر 90 دن گزر جائے گی اس بات. لیکن خالد رانجھا صاحب, ہماری تو تاریخ رہی ہے کہ جتنے بھی سیاسی فیصلے ہوئے ہیں وہ سیاستدان خود ہی عدالت لے کے جاتے ہیں نا. ہاں, یہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ سیاستدان سیاست میں آئین میں لکھا ہوا ہے کہ پولیٹیکل میٹرز would not be interfered with by the courts. لیکن چونکہ ہر آدمی جو ہے وہ اپنی بلا دوسرے گلے میں ڈالتا ہے, سیاستدان جب فیل ہوتے ہیں تو عدالت کے جاتا ہے, کو ویسے کہ آپ کہاں جائیں گے بیچارہ کہ وہ شروع کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, خالد رانجھا صاحب گفتگو کرتے. لطیف کھوسہ صاحب, آپ کیا کہیں گے, حل کیا ہے؟ اور جیسے کہ گورنر نے یہ دلیل دی ہے, کیا ان کی منطق درست ہے, یا آئین میں یا الیکشن ایکٹ میں کوئی گنجائش ہے کہ اگر انہوں نے سمری پہ ڈیزالو کرنے کی سمری پہ سائن نہیں کیے تو وہ اعلان بھی نہیں کرنا چاہ رہے؟ ٹھیک ہے, ابھی آپ کو بتا رہے ہیں, اس سے متعلق مزید بتائیں گے, لیکن ایک بڑی خبر آپ کو دیں گے. توشہ خانہ کیس میں تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں. بڑی ڈیولپمنٹ آپ تک پہنچا رہے ہیں توشہ خانہ کیس سے متعلق. چیئرمین پی ٹی